अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। आपका मेज़बान मोहम्मद कामरान सिद्दीक़ी अलकादरी एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत है। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मत का भला मीडिया नेटवर्क तमाम तर अदब के साथ, खुलूस के साथ, मोहब्बत के साथ, चाहत के साथ प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की सना व तौसीफ़ बादब अंदाज में किस तरह पेश की जाए, उसके मज़ामीन आप तक मुंतकिल करने की कोशिश कर रहा है। एक नाथों एक मुलाकात सीज़न 4 में हम दाखिल हो चुके हैं। आज मेरे ऐवान में मसनद हसन के इंतहाई सीनियर मोतबर उस्तादुन नातख़्वां मुहतरमुल मुकाम जनाब क़िबला हाफिज़ वासिक अंसारी अशरफ़ी दामत बरकातुहुम क़ुद्सिया तशरीफ़ फरमा है। आप बानियों सरपरस्त हैं आवाज़ नात ग्रुप के, जो कि तमाम तर अक़ीदत व एहतराम के साथ महफ़िल ज़िक्र खैर मुनक्किद करने का एज़ाज़ पाती। नाज़रीन मोहतरम, जहाँ जहाँ दुनिया भर में आप आज की ये नशिश देखने का एज़ाज़ पाएंगे, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर फरमाइएगा। आइए मोहतरमुल मुकाम उस्तादुल असातिज़ा मोहतरम जनाब हाफिज़ वासिक अंसारी अशरफ़ी से आपकी मुलाकात करवाएं। हाफिज़ साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। हुजूर, बहुत ज़्यादा मशकूर आपका उम्मत का भला मीडिया नेटवर्क, फ़िक्र रज़ा नात कौंसल पाकिस्तान और अपनी पूरी टीम के साथ कि आप आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। सीज़न 4 को आपने रौनक बख्शी। हाफिज़ साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इस यकीन के साथ कि आपसे जो कुछ भी आज हमें अता होगा, यकीनन नातिया मंजरनामे में हमें मज़ीद बेहतर अंदाज में अपनी खिदमात पेश करने में मददगार होगा। हाफिज़ साहब, क्या इरशाद फरमाएंगे? आज सीज़न 4 में आप तशरीफ़ लाए, अपने अंदाज में क्या इरशाद फरमाएंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना नबिय्यिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया एहसान करम कि अपने हबीब लबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सल्लल्लाहु तोफ़ैल मुझे ये भी मौका इनायत फरमाया, सय्यदी और इसके जो जितने भी लोग वसीला बने, खुसूसन हमारे कामरान भाई जो आज प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह सीज़न 4 भी होस्ट कर रहे हैं, और ज़ेर सरपरस्ती शेख निहाल नाफ़ी शाज़ली साहब और फ़िक्र रज़ा नात कौंसल पाकिस्तान इस प्रोग्राम को लेकर चल रही है। मैं सबसे पहले ये शिकवा करूँगा ज़रूर कि सीज़न 4 हो गया, 3 सीज़न निकल गए अल्लाह और हमारा नंबर अब आया। अल्लाह तो ये मोहब्बत समझ लें अल्लाह इस मेरे शिकवे को कि इतना रूहानियत वाला सिलसिला और इतना जो मकबूल आम है और अवामुन्नास में जो मकबूल होता चला जा रहा है, अल्लाह। तो मुझे सीज़न 4 में आपने मौका दिया ये भी, क्योंकि इंशाल्लाह इसके सीज़न अब चलते रहेंगे, ये रुकने वाला काम नहीं है, क्योंकि ज़िक्र भी वो है जो रब ताला अज़्ज़ा वजल खुद फरमाता है। बेशक। तो बस यही मैं इब्तिदा में इसको मेरी मोहब्बत समझें, मेरा शिकवा समझें, और मुझे याद किया। मैं इस पे आपकी और आपकी पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह ताला मुझे जो पढ़ूँ उस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, और अपनी बारगाह में हमारे पढ़ने को, हमारी इस हाज़िरी को भी अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूल व मंजूर व मकबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन मोहतरम, देखा आपने, बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं, और सीज़न 4 चूँकि मैंने गुज़िश्ता नशिश में अर्ज़ किया था, जनाब क़िबला अज़ीज़ुद्दीन खाकी के साथ जो नशिश थी हमारी पहली नशिश सीज़न 4 की, उसमें मैंने अर्ज़ किया था कि इंशाअल्लाह सीज़न 4 असातिज़ा किराम का सीज़न है, और इस सीज़न के अंदर हमें कोशिश ये करनी है कि असातिज़ा किराम से जो जो मलफूज़ात हमें अता हों, ना सिर्फ हमें रिकॉर्ड पर रखने हैं बल्कि उस पर अमल की भी कोशिश करनी है। हाफिज़ वासिक अंसारी, दुनिया नात में अपनी पहचान आप हैं, और आप नातिया मंजरनामे पर, मसनद हसन पर गुज़िश्ता 3 दिहाइयों से मसरूफ़ अमल हैं। आवाज़ नात के ज़रिए मुख्तलिफ महफ़िल खैर में बहुत उम्दगी के साथ, बहुत शाइस्तगी के साथ, बहुत अदब के साथ, बहुत सलीके के साथ प्यारे का करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की सना व तौसीफ़ करने का मुनफरिद एज़ाज़ आपके पास है। हाफिज़ साहब से बहुत ही यादगार गुफ्तगू की कोशिश करूँगा, और जैसा कि आप जानते हैं मेरे अंदाज़ को, असातिज़ा किराम के सामने यकीनन मेरे मज़ामीन किसी अंधेरी गार में चले जाते हैं, मेरे मज़ामीन कहीं रुपोश हो जाते हैं। क्यों कि असातिज़ा किराम से सिर्फ बरकतें समेटने का मैं आदी हूँ, और असातिज़ा किराम से सिर्फ बरकतें समेटने के लिए ही हाजिर होता हूँ। लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं हाफिज़ साहब से बरकतें समेटते हुए, कोशिश करते हैं कि हाफिज़ साहब से गुफ्तगू करें इस अंदाज में कि हमें नातिया मंजरनामे को सलीके के साथ अपनी खिदमात देने का शर्फ हासिल हो। आइए पहला सवाल करते हैं हाफिज़ साहब से
माजी में अदब था, शाइस्तगी थी, सोजो गुदास था। सना तौसीफ के दौरान नाथवा की आंखें अशबार होती थी, वो बाअमल अंदाज में अकीदत पेश करता था, सुनने वाले भी अशबार हुआ करते थे। आज का नातिया मंजरनामा ये इस तमाम तर रूहानियत से महरूम है। वजह क्या है साहब? पहले और अब, क्योंकि अब ऐसा दौर हो गया है कि हम कंपैरिजन करने लग गए हैं हर चीज़ में। अल्लाह वो कोई भी शोबा हो, हम उसमें ये ज़रूर कहते हैं कि पहले ऐसे था अब ऐसे है। हाँ तो हम पहले अपने गिरेबान में देखें, पहले हम कैसे थे अल्लाह या अल्लाह, हमारे बड़े कैसे थे और हम कैसे हैं। खूबसूरत बात है। वाह तो वाह वाह वाह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि में हमारे बहुत मोहसिन बज़्म सल्लल्लाहु हज़रत उवैस करनी रदिल्लाहु अन्हु नात कौंसिल के बानी और सरपरस्त आला मोहतरम जनाब फ़हीम रूमी साहब, माशाल्लाह माशाल्लाह। जो अपने एक दोस्त का जिक्र कर रहे थे अभी कुछ दिनों कबल कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ियारत से उनको नवाजा। तो मैंने अल्लाह मेरे जहन में बात आई कि अल्लाह आका कैसे मेहरबान है, इस दौर में भी ऐसे भी अपनी ज़ियारत से मुशर्रफ फरमा रहे हैं। तो अल्लाह सब कुछ वैसा ही है, बदले हम हैं। अल्लाह। तो हम न जाने क्यों बदल गए। अब हमें वापस अपनी इस झूठी और इस फानी चीज़ों को छोड़ना है, और जो हम ज़ुबान से कहते हैं, अपने ख़ुद को आका व मौला का गदा कहते हैं, ग़ुलाम कहते हैं, तो हमें अब उस गदाई को पेश भी करना है, अपनी ग़ुलामी को पेश भी करना है। और सबसे पहले हम निकल जाते हैं कि किसी पर उंगली उठाना, तनकीद करना बहुत आसान है। तो पहले हम खुद पर उंगली उठाएं, खुद पर तनकीद करें, अपनी इस्लाह करें, बाकी आवाम की होती रहेगी। अल्लाह जिस तरह मस्जिद में इमाम साहब कहते हैं ना, सफ़ के दौरान के जो नाबालिग बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, उनको प्यार मोहब्बत से सब एक तरफ खड़ा कर दें। तो जो पेरेंट्स छोटे बच्चों को लाते हैं, वो अपने बच्चे का और हाथ पकड़ लेते हैं मजबूती से कि इसको कोई पीछे ना कर दे। तो सफ़ की शराइत तो हम छोड़ते जा रहे हैं। तो जब सुन्नत के मुताबिक हमारी सफ़ें नहीं होंगी तो क्या खाक हम बरकतें लूटेंगे। और अब हम सोचें कोई बहस में पड़ जाए, बोलें कि भाई मस्जिद में लाएंगे नहीं तो बच्चा सीखेगा कैसे। भाई बच्चा तो बाद में सीखेगा, पहले आप तो सीख लो। क्या ही बात है, वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, खूबसूरत और खरी गुफ्तगू फरमा रहे मोहतरमुल मुकाम उस्ताजुल असातिज़ा जनाब किबला हाफिज वासिक अंसारी साहब। आइए पूछते हैं हुजूर, अपनी इस्लाह का जो आपने इरशाद फरमाया, अपनी इस्लाह किस तरह की जाए? उलमाए किराम का दामन थाम के रखें। कौन से उलमाए किराम हुजूर, कौन से उलमाए किराम? वो जो तकरीर करने के 50,000 रुपए लेते हैं? बस उलमाए किराम की, जैसे मैंने एक स्ट्रेटेजी मेरे जहन में आई कि जहाँ नात खां कहा जाए, हाँ, तो ये जहन में ही बात ना आए कि वो कितने हज़ार ले रहा है या वो किन शराइत पर महफिल नात में आ रहा है। वाह वाह, जब नात खां कहा जाए, उसी को नात खां कहा जाए कि जब नात खां कहें तो शख्सियत आए, ज़ाते वाला सिफात आए, सैयदना हज़रत हसन बिन साबित रदियल्लाहु अन्हु की। क्या कहने, आशिक की बात आए तो मौलाना जामी रदियल्लाहु अन्हु की बात आए। क्या तो कहने। ये हमने अब बदल के रख दिया है। वो जो जिनको हम आलिम कह तो रहे हैं, पर वो उनकी कोई ना कोई शर्तें होती हैं उनकी महफिल में आने के लिए। तो फिर उनको मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करूंगा कि उनको फिर आलिम ना कहें ना, बस ये कह दें कि बयान करने वाला आ रहा है कोई बंदा। और हम जिक्र भी सुनते हैं तो शख्सियत परस्ती चल रही है हमारी कि अगर तकरीर भी सुननी है तो फलाने साहब से ही सुननी है। वाह भाई अल्लाह और उसके रसूल की बात है, आप किसी भी इखलास जो बंदा जो शख्स रखता हो, आपकी मस्जिद के इमाम साहब हों, आपके वालिद हों, आपके दादा हों, आपके नाना हों, कोई बंदा ऐसा हो कि आपकी लाइफ में ऐसा होता है आपकी सराउंडिंग्स में जिसका कौलो फेल में तजाद आप नहीं पाते हैं, तो उससे सुन लें जिक्र अल्लाह अल्लाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह। और ऐसे ही लोग, जाहिर है कि यकीनन ये खाली भी नहीं हो गया कि इखलास वाले और जिनको हम आलिम कहें वो नहीं है। माशाल्लाह बड़े बड़े मदारिस हैं हाय जो ऐसे उलमाए किराम जिनकी बदौलत हमें मिल रहे हैं। तो उनका दामन पकड़ें, हर चीज़ में उनसे मशवरा करें। जैसे बीमार होते हैं तो अच्छे से अच्छे डॉक्टर के पास जाते हैं, अल्लाह। तो अपनी इस्लाह के लिए अच्छे से अच्छे आलिम दीन के पास जाएं और इस्लाह लें। यही हुजूर, मस्जिद का जो इमाम है, हमारे इलाके की जो मस्जिद का इमाम, जिसके पीछे हम 5 नमाजें पढ़ते हैं, जनाजा वो हमारा पढ़ाता है, सोयम 40वें की महफिल में वो आके दुआए बरकत करता है, लेकिन वो इमाम अपने घर में बैठ के अफसोस कर रहा होता है उस वक्त जब उसकी गली के अंदर मुनक्किदा महफिल नात के अंदर बड़ी बड़ी शमशीरें और बड़ी बड़ी नाम और निहाद उलमा किराम और मुकर्रिरीन आकर बयान कर रहे होते हैं। तो जिसका राइट होता है, जिसका हक है, वो इमाम अपने घर में बैठ के अफसोस कर रहा होता है।
اہل علاقہ کو کیا کرنا چاہیے اپنے امام کی قدر کے لیے، اپنے مخلصین نعت خوانوں کی قدر کے لیے؟ ایسا بھی دیکھا گیا حافظ صاحب، آپ بھی اس فیلڈ سے وابستہ ہیں، میں بھی اس روحانی دنیا سے وابستہ رہنے کی کوشش کرتا ہوں، ایسا بھی دیکھا گیا کہ بین الاقوامی شہرت یافتہ نعت خواں بڑے بڑے لفافوں کے ساتھ بلائے ہوئے ہیں اور علاقے کے نعت خواں گھر میں بیٹھ کر منتظر ہیں کہ کوئی آ کر یہ تو کہے کہ آپ بھی تو علاقے کے نعت خواں بھائی، نعت شریف پڑھ دو۔ ایسے ماحول میں کیا کیا جائے؟ میرا کردار کیا ہونا چاہیے؟ یہ دیکھیں ماحول خراب ہو گیا ہے، اور اس خرابی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے جو ہم نے، جیسے میں نے ابتدا میں عرض کی نا کہ اپنی اصلاح کر لیں، اور جب آپ اپنی اصلاح کے لیے نکلیں گے، علماء کرام کا دامن تھامیں گے، تو آپ کو ایسے لوگ ملتے چلے جائیں گے۔ یہ لوگ کہیں آسمان سے نہیں اتر آئے، یہ جو جنہوں نے یہ ماحول کریٹ کر دیا ہے، یہ ہمارے ہی بیچ کے لوگ ہیں، ہمارے بعد آئے ہیں۔ تو اب جو ہے ہم جب خود اچھائی کی طرف بڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ زنجیر بنتی چلی جائے گی، لوگ ملتے چلے جائیں گے، اور ایک وقت پہ یہ سدھار الحمدللہ اب محسوس بھی کیا جا رہا ہے، اور بہت تیزی سے اب یہ جو سب خرابیاں ہو گئی ہیں نا، انشاءاللہ یہ ختم بھی ہو رہی ہیں، اب لوگوں کو شعور آ رہا ہے، سبحان تو اللہ، اصل کی طرف لوٹ رہے ہیں انشاءاللہ۔ تو اس سے پہلے کہ ہمارے پاس یہ جو مہلت ہے نا، سانسیں یہ ختم ہو جائیں، اس سے پہلے جو ہے نا صرف اپنی اصلاح کر لیں، آپ نکلیں، لوگ ملتے چلے جائیں گے، انشاءاللہ قافلہ بنتا چلا جائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین محترم، بہت خوبصورت گفتگو چل رہی ہے استاد الاساتذہ محترم المقام بانی و سرپرست اعلیٰ آواز نعت گروپ محترم حافظ واسق انصاری اشرفی صاحب سے میں گزشتہ 3 دہائیوں سے حضرت والا تبار کو مسجد حسان پر اپنی خدمات بے لوث انداز میں، سچے اور کھرے انداز میں پیش کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ حافظ صاحب کسی بھی پلیٹ فارم پر سچ اور حق کہنے سے کبھی بھی پیچھے نہیں رہتے، بلکہ ہمیشہ آپ فرنٹ لائن پر رہ کر حق اور سچ بیان کر رہے ہوتے۔ آئیے اسی تمام تر سینیریو کو دیکھتے ہوئے حافظ صاحب سے پھر ایک سوال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جسارت کرتے ہیں، ہمت کرتے ہیں کہ حافظ صاحب اس کا کیا جواب عنایت فرما رہے ہیں۔ سوال یہ حضور والا، نعت خوانی کو پاکیزہ انداز میں کرنے کے خواہش مند جتنے بھی نعت خواں ہیں، مجھ سمیت، جو یہ چاہتے ہیں کہ نعت عشق، نعت عبادت، نعت جنون کہلائے، کیا کریں وہ نعت خواں کہ جو اخلاص کے ساتھ مسند احسان سے جڑنا چاہتے ہیں، مگر آج کا منظرنامہ، آج کی گیدرنگ، آج کی انڈسٹری، آج کا کمیشن خور مافیا ان کو پاکیزہ انداز میں جڑنے نہیں دیتا؟ وہ نعت خواں کیا کریں حافظ صاحب؟ حافظ واسق انصاری آواز نعت کے پلیٹ فارم سے ان کو کیا ملفوظات عطا کر رہے ہیں؟ بس آپ انسپائر ہونا چھوڑ دیں کسی بھی غلط چیز سے، بری چیز سے۔ آپ ظاہری کسی کی جو ہے نا مال و دولت یا اس کے ریسورسز پر نہ جائیں، جو آپ کو ظاہری نظر آ رہا ہے کہ یار یہ کوئی شاید کوئی بہت بڑا آدمی ہے، اگر یہ وہ کوئی کسی کار سے اترا ہے، اور آپ کے پاس اگر کوئی، یہ سب تو اس کے نصیب میں، آپ کے نصیب میں بھی ہوگی، اللہ پاک لکھ دے۔ تو نعت تو ایسے پڑھیں کہ نعت پڑھ کے کسی بیمار پہ دم کر دیں، اس کو صحت عطا ہو جائے۔ نعت تو ایسی ہے نا، نعت کو عبادت کی طرح پڑھیں، اور آپ کو جب اخلاص سے کرنا ہے، اخلاص سے پڑھنا ہے، تو یہ دنیا داری کو کیوں جوڑ لیتے ہیں ہم نعت خوانی سے؟ ہمیں چاہیے، مافیا جینے نہیں دے گا نا، اخلاص والوں کو تو مافیا جینے نہیں دے گا۔ آپ ان کو نہیں جینے دیں، کیونکہ ظاہر ہے کیسے اصل میں وہ کام کیسے کریں؟ دیکھیں جس طرح علاقے وائز تھانے ہوتے ہیں نا، جی، اس طرح آج کے دور میں علاقہ وائز قبضہ مافیا موجود ہے نعتیہ منظرنامے پر، اس کا مقابلہ کیسے کریں؟ اصل میں اس کے پیچھے نا بہت ساری چیزیں ہیں۔ اگر ہم اس کو بالکل، میں اگر اپنے الفاظ میں جو میں آن کیمرہ نہیں کہہ سکتا، اگر اس طرح کہوں تو مجھ پہ فتوے بھی لگ جائیں گے، اور بہت سارے جو نام نہاد عالم دین یا خود کو جو نعت خواں کہتے ہیں نا، وہ میرے خلاف ہو جائیں گے، کیونکہ وہ یہ سمجھیں گے کہ شاید میں نے انہی کو ہی کہہ دیا، کیونکہ بری تو انہی کو ہی، کڑوی انہی کو ہی لگے گی جو خود کرپٹ ہوں گے، ان کو اچھا لگے گا جو اخلاص والے لوگ ہوں گے، جو اچھے لوگ ہوں گے۔ تو یہ جو مافیا ہے، اس کا علاج یہی ہے کہ ان کے پیچھے جانا چھوڑ دیں، ان کو امپورٹنس دینا چھوڑ دیں، آپ ان کی کوئی شخصیت پرستی نہ کریں۔ تو جو بھی دین میں، مذہب میں، آپ کے عقیدے میں جو بگاڑ پیدا کرے نا، میں سمجھتا ہوں اس کتے کو پھر گلے لگا لیں، ایسے آدمی کو گلے نہ لگائیں۔ کیا خوبصورت بات ہے، خوبصورت، سچی اور کھری گفتگو فرما رہے ہیں حافظ واسق انصاری صاحب۔ کون کون سے اساتذہ کرام ہیں جن سے فیضیاب ہو کر اتنا خوبصورت پڑھنے والا نعت خواں ہمیں میسر آیا؟ آئیے جانتے ہیں تذکرہ اساتذہ کرام حافظ واسق انصاری اشرفی۔ الحمدللہ میں میری بہت کم عمر تھی، اور کامران بھائی جو ہیں وہ میرے یہ کہہ لیں کہ
ایک تو چائلڈہڈ ہوتا ہے نا، ہاں، اس سے بھی کوئی پہلے اگر کوئی دور سمجھیں تو اس وقت سے ہماری قربتیں ہیں الحمدللہ. الحمدللہ. اور المدنی نعت اکیڈمی کیا جو کہنے ہیں، کہ کیا کہنے محلے کی مسجد میں اس کا قیام ہوا، اساتذہ کرام میں محترم جناب نوید فاروقی صاحب، ماشاء اللہ ماشاء اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑا رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے. آمین الہی محترم آمین. بشارت بھائی ایک ہوا کرتے واہ، تھے ہمارے واہ، استادوں میں، واہ، ایک واہ. صداقت بھائی، اللہ تعالیٰ صداقت بھائی ماشاءاللہ ان سے ملاقات ہوتی ہے، اللہ ان کو بھی نعت کی خوب برکتیں عطا فرمائے. آمین اور آمین الہی آمین. اسی طرح بہت سارے ایسے پڑھنے والے ہیں. پر مجھ سے یہ ایک اور چینل پہ یہ سوال ہوا کہ آپ انسپریشن کیا ہے، تو میں نے کون ہے آپ، تو میں نے کہا کوئی بھی بڑا نام، میں کسی سے انسپائر نہیں ہوں، اللہ میں خود سے انسپائر ہوں الحمدللہ. اللہ اور میں کسی بھی ایسے بندے کا، شخص کا جو بہت معروف ہوں گے دنیا میں اور بہت نعت خوانی بھی ان کے مقدر میں ہے، جو کر رہے ہیں ماشاءاللہ، جن سے وقت لینا بہت مشکل ہے، پر میں انسپائر نہیں ہوں ان سے. اللہ. میری انسپریشن بس وہی ہے کہ کوئی نعت پڑھ رہا ہو اور اس کی آنکھوں سے اشک بہتے ہوں. اور بہت سارے ایسے نام ہیں جو آج ہم میں نہیں ہیں، پر ان کے جیتے جی ہم نے ان کو نہیں سمجھا، جب وہ چلے گئے تو ہم نے سمجھا. میں یہاں ان کو اپنا روحانی استاد مانتے ہوئے ضرور ان کا ذکر کروں گا. محترم جناب ذوالفقار علی حسینی بھائی، محترم جناب خالد حسنین خالد صاحب، اور اسی طرح میں یہاں ضرور کہوں گا کہ کچھ ایسے کریٹیوٹی لانے والے کچھ لوگ ایسے رہے جنہوں نے فروغ نعت کے حوالے سے بڑا انہوں نے فیض پایا. میں یہ نہیں کہتا کہ انہوں نے نعت کو فروغ دیا، نعت تو رب تعالیٰ عز و جل اپنے محبوب پر خود درود و سلام بھیجتا ہے. تو جنہوں نے نعت پڑھ کر اپنے مقدر جگائے، اپنے خاندان والوں کے مقدروں کو جگایا، محترم جناب راشد اعظم بھائی ہمارے. اور ایسی کئی کچھ نام ہیں کہ جو کچھ ایسے نام بھی ہیں جو بہت منظر عام پر نہیں ہے، پر اگر آپ نے ان سے کبھی موقع لگے کہ اب وہ حیات نہیں ہے تو ان کی ویڈیو دیکھیں، ان کو سنیں تو بڑا لطف آئے گا آپ کو. حافظ صاحب، جو مسند حسان جوائن کرنے کے خواہش مند ہیں اور عقیدت سے نعت خوانی کرنا چاہتے ہیں، انہیں کیا نصیحتیں عطا فرما رہے ہیں آخری میں؟ بس مجھے تو خود نصیحتوں کی ضرورت ہے، اگر آپ کے پاس ایسی چیزیں ہوں تو میری ضرور اصلاح کیجیے گا. اور میں یہ ضرور کہہ دیتا ہوں کہ ہمیں اس چیز کا فرق ختم کرنا چاہیے. یہ جو آج کے دور میں یہ بھی بڑا ٹرینڈ چل گیا ہے، سینئر جونیئر، پرانے نئے. بھائی بات یہ ہے کہ جس کے نصیب میں جب نعت خوانی ہو، ایک شخص پیدا بعد میں ہوا تو کیا اس کے اندر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کم ہوگا؟ جو پیدا ہو گیا اس کے اندر کیا زیادہ ہوگا؟ آپ بہت اچھے ہیں، بس انسپریشن اپنی جو ہے نا ہمیشہ اچھی رکھیں. خود سے سوال کریں کہ میں اگر یہاں میرا کوئی جھکاؤ ہو رہا ہے تو کیا میں صحیح فیصلہ کر رہا ہوں؟ یہاں مجھے جھکنا چاہیے یا نہیں جھکنا چاہیے؟ ہم تو ظاہر ہے ہمارا تو دل دماغ سب، ہم تو کسی بزرگ کے دربار میں چلے جائیں، وہاں ہمارا دل چاہتا ہے سجدہ کر لیں، سجدہ کر لیں، پر سجدہ تو رب کی بارگاہ میں ہے نا، وہاں پہ سجدہ نہیں کرتے، ہم تو جبینوں کو جھکاتے ہیں. تو بس تھوڑا خود سے سوال کر لیا کریں، تھوڑا محسوس کر لیا کریں کہ دل کیا کہہ رہا ہے اور دماغ کیا کہہ رہا ہے، اور اس پر کچھ تھوڑا بہت ظاہر دینی علم بھی رکھیں. اپنے استادوں سے، وہ اسکول کے ہی استاد ہوں آپ کے، پڑھیں لکھیں، تھوڑا لٹریٹ ہو جائیں. ایسا نہیں وہ پڑھائی لکھائی سے بہت دور ہیں، ہم بہت دور ہیں پڑھائی لکھائی سے، تو برائے کرم یہ دینی اور دنیاوی تعلیم میں نا تھوڑا سا ذرا مطالعہ رکھیں. اور کامران بھائی جیسے لوگوں سے جڑے رہیں، ان سے اصلاح لے لیں میری طرح. ناظرین محترم، میں بہت زیادہ محظوظ ہو رہا ہوں، برابر میں بیٹھا ہوں حضرت والا تبارک کے، اور میں آپ سے گزارش کروں گا، اسپیشل ریکویسٹ آپ سے کروں گا، اس نشست کو محفوظ کر لیجئے گا اپنے پاس، بار بار دیکھیے گا. 3-4 ایسے نایاب نقطے عطا فرمائے حافظ صاحب نے آج کی اس نشست میں کہ جو آپ جب سنیں گے، جتنی بار سنیں گے آپ کو تازگی محسوس ہوگی. نئے نقطے عطا فرمائے. سیزن 4 میں آج یہ پہلی نشست ہے جس میں انوکھی اور منفرد گفتگو فرما کر جا رہے ہیں محترم المقام جناب حافظ واسق انصاری اشرفی صاحب. آپ نے دنیا بھر میں اس نشست کو کیسا پایا؟ آپ کے قلوب و اذہان پہ کیا اثر چھوڑا اس نشست نے؟ کمنٹ سیکشن منتظر ہے آپ کی رائے کا، آپ کی پسندیدگی کا، آپ کی ناراضگی کا، آپ کے غصے کا، آپ کے پیار کا. یہ تمام چیزیں جب مل جاتی ہیں تو ایک خوبصورت نشست بنتی ہے جس کا نام ہے ایک نعت خواں ایک ملاقات. اپنے میزبان محمد کامران صدیقی القادری کو امت کا بھلا میڈیا نیٹ ورک کی تمام آفیشیل پرخلوص ٹیم کے ساتھ، اپنے مہمان محترم المقام جناب حافظ واسق انصاری اشرفی صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. ملتے ہیں آپ سے جلدی اگلے مہمان کے ساتھ.
اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام.